अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी बहुत सारी बरकतें दे। अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ हलाल कमाने वाला बना दे, हराम कामों से और हराम चीज़ों से अल्लाह पाक आपको हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दे। अल्लाह ताला आपको ऐसा बंदा बना दे जैसे अल्लाह ताला को पसंद है, मतलब नेकी करने वाला, गुनाहों से बचने वाला, अपने वालिदैन की इज़्ज़त करने वाला, उनकी खिदमत करने वाला और अपनी औलाद का और अपनी बीवी का हक़ अदा करने वाला। इस तरह का बंदा बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। जो थक गया है दिल तुम्हारा तो बताओ उसे कि अल्लाह है ना। जो टूट चुकी है रूह तुम्हारी तो बताओ उसे नमाजें हैं ना। कहे जो कोई नसीब में नहीं बताओ उसे दुआएं हैं ना। जो कहे कोई कि ये मुमकिन नहीं बताओ उसे तहज्जुद है ना। जो दिल के दर्द की इंतहा है बताओ उसे सब्र है ना। जो दिल कहे टूट गया हूँ बताओ उसे कि अल्लाह की रहमत है ना। जब ज़हन कहे रास्ता नहीं अब कोई बताओ उसे कि मौजज़े हैं ना। बेशक जब बिल्कुल टूट के इंसान बिखर जाता है तो उसे इस बात का इल्म होना चाहिए कि हमें संभालने वाला हमारा रब है। हम और लोगों की जुस्तजू क्यों करें? जब बहुत ज़्यादा परेशान हो, बहुत ज़्यादा गमगीन हो और बहुत ज़्यादा मायूस हो जाएं, तो सच्चे दिल से अपने रब को पुकारें। अल्लाह है ना, वो हमें सुन रहा है, वो हमें देख रहा है। हम नमाज़ें पढ़ेंगे, मायूसियाँ खुद ब खुद हमारी ज़िंदगी से ख़त्म हो जाएंगी। हम मायूस क्यों होते हैं? क्यों होते हैं हम मायूस? जबकि हम ये बात बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि अगर आज खुशी के दिन, खुशी के पल हमारी ज़िंदगी में मौजूद हैं तो कल हमें दुख भी मिलेंगे, गम भी मिलेंगे। और अगर दुख मिलेंगे, गम मिलेंगे तो हमें उनका सामना हंस कर करना है। ये थोड़ी होता है कि जब आपके पास खुशी के पल हो और आप खुश हो तो जब आप कहें कि हम तो बहुत खुश हैं, अल्लाह तेरा शुक्र है, और जब गम और तकलीफ़ आपके पास आती है तो आप कहते फिरते हैं कि क्या अल्लाह ताला ने इस तकलीफ़ के लिए, इस परेशानी के लिए हमें ही क्यों चुना? तो ये गलत बात होती है, ये गलत जुमले होते हैं जो हमें अपने मुंह से नहीं निकालने चाहिए। ये नाशुक्री के अल्फाज होते हैं। बचते रहें उस काम से जिसमें अल्लाह की रज़ा शामिल नहीं है। आप फ़र्ज़ करें अल्लाह पाक ने आपको बेटी जैसी नेमत दी, ठीक? आपने अपनी बेटी के लिए शुरू से ही पैसे जमा शुरू कर दिए। फ़र्ज़ करिए आपने एक लकड़ी का बॉक्सा बना लिया, उसके अंदर आपने रोज़ाना के हिसाब से 100 रुपये जमा करने शुरू कर दीजिए। ज़रा गौर से सुनिएगा। 100 रुपये आप रोज़ाना उसको जमा करें। जब तक आपकी बच्ची 20 साल की नहीं हो जाती आपने उस लकड़ी के बॉक्स को खोलना नहीं है। जिस दिन आपकी बेटी 20 साल की हो आप उस बॉक्स को खोलें और सबको जमा करें। आप देखें अगर उस लकड़ी के बॉक्स में कहीं दीमक नहीं लगी होगी तो वो पैसे जो आपने जमा किए थे वो सही रहेंगे, सेफ रहेंगे। लेकिन अगर उस लकड़ी के बॉक्स में कहीं दीमक लग गई और उसकी वजह से जितने भी पैसे आपने जमा किए बच्ची के बचपन से लेके उसके 20 साल होने तक, तो वो सारे नोट वो दीमक खा जाएगी। तो आप ये देखें जब आप वो बॉक्स खोलेंगे और अगर उसमें आपको पैसे सही हालत में नहीं मिलेंगे तो आपका दिल कितना दुखी होगा। आपको तकलीफ़ होगी ना कि मैं 20 सालों से ये जमा कर रहा था कि मेरी बच्ची जब 20 साल की होगी तो मैं इसे खोल के देखूंगा। हो सकता है लाखों रुपया जमा हो गया हो सकता है क्या? यकीनन लाखों रुपया उसमें जमा हो सकता है।
لیکن صرف آپ کی ایک غفلت کی وجہ سے، آپ کی ایک لاپرواہی کی وجہ سے اگر اس لکڑی کے باکس کے اندر کہیں بھی دیمک لگ گئی تو وہ آپ کی 20 سال کی محنت رائے گاں چلی گئی۔ اس لیے کہتے ہیں جو بھی عبادت آپ کریں اس کو سیو کرنے کا طریقہ بھی پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ آپ نمازیں پڑھ رہے ہیں، بے انتہا نمازیں پڑھ رہے ہیں، آپ کو معلوم ہے آپ جو نمازیں پڑھ رہے ہیں وہ نمازیں آپ کی خدا کی بارگاہ میں قبول ہو بھی رہی ہیں کہ نہیں ہو رہی؟ نہیں معلوم نا۔ اب فرض کیجئے روز محشر کے دن آپ کھڑے ہیں اور آپ کو آپ کا نامہ اعمال دیا جانے والا ہے اور آپ سے کہا جائے گا کہ آپ کا یہ ہے نامہ اعمال، اور اس نامہ اعمال میں آپ کو آپ کی کوئی نیکی نہیں ملتی، کوئی چیز ایسی نہیں ملتی جو آپ کو جنت کی طرف لے جائے۔ کتنی تکلیف ہوگی آپ کو، کتنا دکھ ہوگا آپ کو۔ آپ سوچ سکتے ہیں اس بات کو، سمجھ سکتے ہیں؟ ذرا اپنے دل کی آنکھوں کو کھولیے۔ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھی لیکن آپ نے اس کے ارکان ٹھیک طریقے سے ادا نہیں کیے، جلد بازی میں نماز پڑھی، تو خدا کو آپ کی ان نمازوں کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ ایک کپڑے میں لپیٹ کر آپ کے ڈائریکٹ منہ پر پڑ رہی ہوتی ہے۔ لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے تو نماز پڑھ لی، میرا کام تھا نماز پڑھنا، خدا کے آگے سجدہ کرنا۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی وہ نماز اللہ پاک کے ہاں قبول ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ جب آپ کی نمازیں قبول ہو ہی نہیں رہی ہیں، آپ روزانہ نماز پڑھے جا رہے ہیں، روزانہ نماز پڑھے جا رہے ہیں، اور ایک دن وہ دن آ جاتا ہے جب آپ کو خدا کا سامنا کرنا پڑے گا اور آپ کا نامہ اعمال آپ کے ہاتھوں میں دیا جائے گا اور اس میں کوئی بھی نیکی آپ کو نہیں ملے گی۔ آپ دنیا میں رہتے ہوئے 10 حج کر لیں، 20 حج کر لیں، لیکن آپ کا دل پتھر ہے، آپ کے دل میں کسی کے لیے ہمدردی نہیں ہے، آپ کے دل میں غریبوں کے لیے محبت نہیں ہے، آپ کے دل کے اندر یتیموں کے لیے محبت نہیں ہے، آپ صرف اپنے میں لگی ہوئی۔ آپ نے روپیہ جمع کیا، آپ نے پیسہ جمع کیا، لیکن کوئی سائل آپ کے دروازے پر آتا ہے تو آپ اس کو برے طریقے سے جھڑک دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں میں نے تو 10 حج کیے ہیں، میں تو جنت، میرے لیے تو جنت ہے۔ تو دیکھیں انسان کی ایک غلطی اسے کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے۔ ہمیشہ یہ دعا کرے کہ اللہ پاک ہمارا ایمان سلامت رہے۔ ہر نماز کے اندر یہ دعا کیا کیجئے کہ اللہ پاک میں یہ جو نیکی کر رہا ہوں مجھے نہیں معلوم کہ یہ تیری بارگاہ میں قبول ہو بھی رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، بس اللہ پاک تو مجھے اخلاق کے ساتھ نیکیاں کرنے والا بنا دے۔ اللہ پاک تو میری نیکیوں کو قبول کر۔ اللہ پاک تو میرے سارے عمل سے واقف ہے جو میں صبح سے لے کر شام تک کرتا ہوں۔ جب رات کو اپنے نرم بستر پر سونے کے لیے لیٹے تو خدا کے حضور یہ بات ضرور کہا کریں کہ اللہ پاک میں نہیں جانتا کہ آج میں نے سارا دن میں جتنی بھی نیکیاں کی ہیں وہ تو نے اپنی بارگاہ میں قبول کی بھی ہیں کہ نہیں۔ تو اللہ پاک جتنی بھی نیکیاں میں نے کی ہیں تو نے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور کر لیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے دل کو نرم کرنا ہوگا، اپنے دل کے اندر دوسروں کے لیے محبت رکھنی ہوگی، کسی کو بھی حقیر سمجھ کر، اپنے سے کمتر سمجھ کر جھڑکنا نہیں ہے بلکہ مدد کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بہت پسند کرتا ہے جو مخلوق سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو کہنے کو 5 وقت کے نمازی ہیں، قرآن کے حافظ ہیں، خوب سارے حج کیے ہوئے، بہت سارے انہوں نے حج کیے ہوئے، لیکن ان کے دل میں اکڑ ہے، غرور ہے، تکبر ہے، تو اللہ پاک ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ ہمیشہ ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جو آپ کو سکھاتے ہیں کہ محبت کیا ہے، عاجزی کیا ہے، رحم دلی کیا ہے۔ ان لوگوں کی صحبت میں اٹھے بیٹھے، اپنی نمازوں کو ٹھیک کیجئے اور دعا کرتے رہیے کہ اللہ پاک آپ جو چھوٹے سے بھی چھوٹا نیکی کا عمل کرتے ہیں نا وہ آپ کا قبول ہو جائے۔ آپ کوئی ایسا کام نہ کریں کہ وہ آپ کا نیکی کا عمل ضائع ہوتا جائے۔ اب میں ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گی، وہ مثال یہ ہے، آپ نے اپنے گھر کا کچھ کھانا، بچا ہوا کھانا آپ نے اٹھا کے ڈسٹ بن کی نظر کر دیا، لیکن جب آپ کے گھر پہ کوئی سوالی آتا ہے، کوئی سائل آتا ہے مانگنے والا، تو آپ اس کو ایک وقت کا کھانا نہیں کھلا سکتے، پیٹ بھرنے کے لیے اس کو روٹی نہیں دیتے، دوسرے دن وہ جب ضائع ہو جاتا ہے اس کو ڈسٹ بن کی نظر کر دیا جاتا ہے۔ تو اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ جب آپ کے دروازے پر کوئی سائل آیا ہے اور آپ کے پاس اتنا ہے کہ آپ اس کو دے سکتے ہیں تو آپ اس کو دے کر اس کا پیٹ بھر دیجئے، تو وہ بھی آپ کو دعائیں دے گا، اس کے پیٹ میں گیا ہوا ایک ایک لقمہ آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرے گا۔
तो कोशिश कीजिए अच्छे लोगों की सोहबत में उठें बैठें, अच्छे लोगों की सोहबत में ज़्यादा से ज़्यादा रहने की कोशिश कीजिए। उन लोगों का साथ आपकी ज़िंदगियों के लिए बहुत बेहतरीन है जो आपको गुनाहों से बचाते, और जो लोग आपको गुनाहों का रास्ता दिखा रहे, गुनाहों की तरफ लेकर जा रहे, खुदारा उनसे किनारा कशी कीजिए, उनसे दूर हो जाइए। ज़िंदगी चंद दिन की है। हम अल्लाह पाक के लिए हमें अल्लाह पाक ने इस दुनिया में बतौर मेहमान भेजा है। कोई भी दुनिया में ऐसा इंसान नहीं है जो सारी ज़िंदगी यहाँ रह सकता है, कोई भी नहीं है। बड़े बड़े नबी आए, बड़े बड़े औलिया कराम आए, सब आए ना इस दुनिया में, सब चले गए, कोई बाकी तो नहीं रहा इस दुनिया के अंदर। सबने जाना है, और जिसने भी जाना है ना, सिर्फ 2 गज कफन का टुकड़ा अपने साथ लेकर जाएगा, और कुछ उसके साथ नहीं जाएगा। सिर्फ वो अमाल जाएंगे जो आप इस दुनिया में रहकर करेंगे। अगर आपके अमाल अच्छे हैं, बेहतरीन हैं, तो आप यकीन कीजिए आपकी जन्नत आपकी मुंतज़िर है, आपका इंतज़ार कर रही है। आपकी कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बना दी जाएगी। लेकिन अगर दुनिया में सिर्फ आपने बदअमाल किए होंगे, गलत काम किए होंगे, गलत महफिलों में आए गए होंगे, गलत लोगों की सोहबत में उठे बैठेंगे, तो आप यकीन कीजिए आपकी कब्र दोज़ख के गढ़ों में से एक गढ़ा होगी जहां आप तन्हा होंगे। तो कोशिश कीजिए अपनी आखिरत को संवारिए। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगी अगर अल्लाह पाक ने ज़िंदगी दी। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।